अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान पाकिस्तान से मोबाइल फ़ोन्स की एक्सपोर्ट की खबर लेकर हाज़िर खिदमत है। पाकिस्तान ने अपनी दूसरी बड़ी मोबाइल फ़ोन की एक्सपोर्ट कामयाबी से मुकम्मल की है। कितने लाख मोबाइल फ़ोन एक्सपोर्ट किए गए हैं, किन ममालिक को एक्सपोर्ट किए गए हैं, वो डिस्कस करेंगे। जबकि आज की दूसरी अहम खबर, पंजाब की निचली और आला अदालतों में 890 जजिस की कमी थी। उस वजह से 16 लाख मुकदमात पेंडिंग पड़े हुए थे। तो इन जजिस की भर्ती का आगाज़ हुआ है, प्रोसेस को फास्ट ट्रैक किया गया है। इससे साइलिन को क्या फ़ायदा होगा, मुकदमात किस तरह जल्दी निपटेंगे, ये प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं उस अहम कदम की जानिब जो पाकिस्तान ने सन 2019 में उठाया कि पाकिस्तान के अंदर मोबाइल फ़ोन बनाने की मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी को नाफिज किया गया और जो स्मगल होकर मोबाइल फ़ोन आते थे उन पर बैन लगा। पीटीए अप्रूव्ड मोबाइल फ़ोन ही बिकना शुरू हुए। तो उसके बाद पाकिस्तान के अंदर 30 से ज़ायद मोबाइल फ़ोन बनाने के लाइसेंसेस लिए गए। उनमें से 21 कंपनियां तो इस वक्त काम कर रही हैं, मोबाइल फ़ोन बना रही हैं। और इस वक्त मौजूदा जो साल चल रहा है, जनवरी से अक्टूबर सन 2022 तक, पाकिस्तान ने अपनी कुल ज़रूरत के 93.5% मोबाइल फ़ोन पाकिस्तान में बनाए हैं। ऑब्वियसली स्पेयर पार्ट इंपोर्ट किए गए और यहाँ पर असेंबली हुई, और दुनिया का हर मुल्क शुरू में असेंबली ही शुरू करता है। हमने पूरे बने हुए मोबाइल फ़ोन सिर्फ 6.5% इंपोर्ट किए हैं, और ये बड़ा बेंचमार्क है। आज से 5 साल पहले तक अपने 95% मोबाइल फ़ोन हम बने बनाए इंपोर्ट करते थे, जबकि सिर्फ 5% मुल्क में बनाते थे। तो अब जो 93.5% मोबाइल फ़ोन हमने मुल्क में बनाए हैं इस साल, उससे 50,000 जॉब्स क्रिएट हो चुकी हैं। अहम खबर यह है, पाकिस्तान की कंपनी इनोवी टेलीकॉम ने अपनी दूसरी कंसाइनमेंट यूएई एक्सपोर्ट की है, जिसमें 1,20,000 स्मार्टफोन्स यूएई भेजे गए हैं, और यूएई से बाद में ये अफ्रीकन मार्केट्स में एक्सपोर्ट होंगे। और ये ऑर्डर इनको अक्टूबर सन 2022 में मिला था। इस कंपनी ने गुज़िश्ता साल भी एक ऑर्डर एक्सपोर्ट किया था यूएई। वो इब्तदाई ऑर्डर था 5,500 मोबाइल फ़ोन्स का, वो भी स्मार्टफोन्स थे, ये भी स्मार्टफोन्स हैं। और ये एक साइकिल बड़ा अच्छा बन रहा है आहिस्ता आहिस्ता कि पाकिस्तानी कंपनियां लोकल ज़रूरियात पूरी करने के साथ साथ अब एक्सपोर्ट में भी जान रही हैं। यानी उनका वॉल्यूम बड़ा होगा तो उनकी प्राइसेस भी कम होगी। एक प्रॉब्लम ज़रूर आ रही है कि हमारे यहाँ एलसीज खोलने में प्रॉब्लम हो रही है। हुकूमत ने मोबाइल मैन्युफैक्चरर्स को सिर्फ $83 मिलियन तक की एलसीज सालाना खोलने की इजाज़त दी है। ये पूरे साल में सिर्फ $83 मिलियन की ये मुख्तलिफ एसेसरीज मंगवा सकते हैं, जबकि डिमांड $185 मिलियन की है। $100 मिलियन की कमी है वहाँ पर। लेकिन हुकूमत इस चीज़ को समझ नहीं रही कि अगर हम इनको ये $100 मिलियन इजाफी लाने की इजाज़त देते हैं इसकी एसेसरीज, तो ये चीज़ें पाकिस्तान में बनेंगी। एक तो इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन होगी, और फिर यहाँ से जब एक्सपोर्ट होगी तो 100 के बजाय 150-200 मिलियन डॉलर पाकिस्तान आएगा। हुकूमत को इस तरफ सोचना चाहिए कि दुनिया के बहुत सारे ममालिक, जिनमें एक वियतनाम भी है, वो $40 अरब तक के मोबाइल फ़ोन और उसकी एसेसरीज एक्सपोर्ट कर रहा है। हमारी टोटल एक्सपोर्ट्स बशमूल सर्विसेज गुज़िश्ता साल 38-39 अरब डॉलर्स रही। तो अगर हमने अपने एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना है तो टेक्नोलॉजी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना होगा। बेशक मुल्क के मुश्किल हालात हैं, हुकूमत को जहां से मर्जी करके टेक्नोलॉजी के एक्सपोर्ट्स के रास्ते खोलने चाहिए। जिस तरह हम एक शर्ट बेचकर शायद $10-20 कमा सकें, उतने ही टाइम में मोबाइल फ़ोन बेचकर हम $100-200 कमा सकते हैं। लैपटॉप बेचकर हम $500 कमा सकते हैं। ड्रोन्स बेचकर हम पैसे कमा सकते हैं। टेक्नोलॉजी की एक्सपोर्ट पर जब तक हम तवज्जो नहीं देंगे, हम दुनिया में आगे नहीं बढ़ सकते, अपने खसारे कभी भी कम नहीं कर सकते। आइए चलते हैं आज की दूसरी अहम खबर। पंजाब की निचली और आला अदालतों में मजमूई तौर पर 899 जजिस की कमी थी। तो उसको पूरा करने के लिए 700 सिविल जजिस, 170 एडिशनल सेशन जजिस और 19 हाई कोर्ट के जजिस भर्ती करने का प्रोसेस शुरू कर दिया है। इस कमी की वजह से 16 लाख मुकदमात पेंडिंग थे। 14,17,000 मुकदमात तो निचली अदालतों में, जबकि 1,80,000 मुकदमात हाई कोर्ट में पेंडिंग थे। तो एक पहला प्रॉब्लम जो था कि जजिस के इम्तिहानात, उनकी स्क्रूटनी इस कदर सख्त होती थी कि हमारे जो वकला हैं उनकी अक्सरियत उसको पास नहीं कर पाती थी।
تو اس چیز کو تھوڑا آسان کیا گیا ہے اور ان کو انڈکٹ کرنے کے بعد ٹریننگ پر فوکس کیا گیا ہے تاکہ اس کمی کو پورا کیا جا سکے۔ اچھا فیصلہ ہے۔ اس کے بعد یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ ہائی کورٹس کے اوپر جو پہلے آسانی ہوتی تھی ججز کو کہ جو ڈبل بینچ ہوتا ہے ڈی بی، وہ 11 بجے آ کے اپنے سماعت کا آغاز کرتا تھا، اب وہ 9 بجے اپنی سماعت کا آغاز کیا کرے گا۔ 2 گھنٹے پہلے شروع ہوں گے تو ان 2 گھنٹوں میں 5 7 10 کیس سنے جا سکتے ہیں، اٹ ڈیپینڈس۔ راولپنڈی بینچ سے لاہور ہائی کورٹ کے اس چیز کا باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے۔ اب یہ پینڈنگ کیس ہونے کی بڑی وجہ عدالتوں میں نمبر آف کیسز کا زیادہ ہونا بھی ہے، برڈن کا زیادہ ہونا بھی ہے۔ پنجاب کے جو سول ججز ہیں ان کے پاس اوسطاً روزانہ 150 کیس ہوتا ہے سننے کے لیے، اور عالمی ماہرین کہتے ہیں کہ ایک جج 30 کیس میکسیمم روزانہ سن سکتا ہے۔ تو میکسیمم لمٹ سے ہمارے پاس 5 گنا زیادہ سول ججز کے پاس کیس ہوتے ہیں، تو بیچارے تاریخ پہ تاریخ نہ دیں تو کیا کریں۔ دوسری وجہ اوبیسلی وکلاء کی جانب سے بھی ڈیلنگ ٹیکٹکس ہوتے ہیں، لیکن پہلے اگر جہاں پر ججز کی تعداد پوری کر دی جائے تو وہ لینینٹ ویو لیں گے نہیں، وہ تاریخ جب دیں گے نہیں تو وکیل کو آ کر پیش ہونا پڑے گا۔ پھر جو ایڈیشنل سیشن ججز ہیں ان کے پاس روزانہ کے 40 سے 60 کیسز ہوتے ہیں، وہ بھی لمٹ سے زیادہ ہے، اس کو بھی لمٹ میں لانے کی 30-35 تک لانے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح جو بڑے اضلاع ہیں وہاں پر سول کورٹس میں 75 ہزار پرانے کیسز پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں ہر ضلع میں۔ اسی طرح چھوٹے اضلاع میں 25 سے 35 ہزار جو کیسز ہیں ہر سول کورٹ میں پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ تمام کے تمام ان نمبر آف ججز کی تعداد بڑھانے سے ہی کاؤنٹر ہو سکیں گے۔ اور پھر اس کے بعد اس چیز کو بھی دیکھنا چاہیے کہ جو تاریخ لینے کا عمل ہے اس کو کیپ کیا جانا چاہیے۔ ججز کو تو کہا جاتا ہے آپ نے 1 سال میں فیصلہ کرنا ہے، لیکن وکلاء حضرات کی ایسی تعداد جو کہ ڈیلے کرنے میں ماہر ہوتی ہے اس میں بھی کچھ کیپ لگانا چاہیے۔ بار ایسوسیشن سے مذاکرات کر کے ان کی ان پٹ لے کر کہ 2 4 6 میکسیمم تاریخیں ایک وکیل لے سکے، مدعی پارٹی کا بھی ملزم پارٹی کا بھی، اور بس اس تاریخ کے بعد کوئی تاریخ نہ دی جائے، جرمانہ کیا جائے، تو آبویسلی یہ چیز بڑی آسانی سے حل ہو سکتی ہے اور لوگوں کو سستا اور فوری انصاف دینے کا جو خواب ہمیں 76 سال سے دکھایا جا رہا ہے وہ شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے ایک اور بہت احسن قدم لیا ہے، وہ یہ کہ جو اچھے سیشن ججز ہیں ان کو پروموٹ کیا جائے گا لاہور ہائی کورٹ میں۔ جو نچلی عدالتیں ہیں وہاں پر ایک بہت بڑا شکوہ تھا کہ وہاں سے سیشن ججز کو بہت کم ہائی کورٹ کے ججز میں پروموٹ کیا جاتا تھا، اور ہائی کورٹ میں زیادہ تر جو ہائی کورٹ کے وکلاء ہوتے تھے، بار کے نمائندے ہوتے تھے، ان کو ہی اکوموڈیٹ کیا جاتا تھا۔ تو اب جو 19 ہائی کورٹ کے ججز بھرتی کیے جانے ہیں ان میں سے 8 ججز سیشن ججز ہوں گے جو سینئر ہوں گے، جن کا ریکارڈ اچھا ہوگا، جبکہ 11 سینئر وکلاء کو انڈکٹ کیا جائے گا۔ چلیں تقریباً 40% تو حصہ ملا، اور ہم ہمیشہ اس کے لیے آواز اٹھاتے رہیں کہ ایسے اچھے ججز جو کہ اپنے کیریئر کے شروع میں ہی عدلیہ کے اندر آئے، انہوں نے بہت کچھ سیکھا، ان کا یہ حق ہونا چاہیے کہ وہ سول کورٹ سے لے کر سپریم کورٹ اور پھر چیف جسٹس آف پاکستان بنے، جس طرح باقی تمام کیڈرز میں ہوتا ہے کہ 17ویں گریڈ میں آنے والا افسر 22ویں گریڈ تک بھی جاتا ہے۔ ہمارے یہاں ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ ایک سول جج جو 17ویں گریڈ میں انڈکٹ ہوا ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان ریٹائر ہو؟ اب اس چیز کو بھی آگے آنا چاہیے۔ کسی ایک گروپ کی، کسی ایک پارٹی کی، کسی ایک اینٹی کی منوپلی نہیں ہونی چاہیے، میرٹ ہونا چاہیے، اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے، اور وہ لوگ جنہوں نے اپنے کیریئر کے آغاز میں وکیل بن کر پیسے کمانے کی بجائے جج بن کر عزت کمانے کو فوقیت دی، ان کا پورا حق ہے کہ ان کو چیف جسٹس جیسے اہم عہدوں پر تعینات کیا جائے اور میرٹ پہ کیا جائے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ پاکستان میں ان خوشخبریوں کا، ان اچھی خبریوں کا سلسلہ تیزی سے پھیلے، جلدی الیکشنز ہوں، ملک میں استحکام آئے، معاشی مجبوریاں ختم ہوں، اور ہم خوددار قوم کے طور پر، خود کفیل ملک کے طور پر دنیا میں جانے مانے جا سکیں۔ اللہ نے کے پان۔